اسمي زينب وأنا من بشاور باكستان. كلنا كل واحد منا نتكلم ونقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي زينب وأنا من بشاور पाकिस्तान. चलिए ये पढ़ के इस तरह तीन सांसों में ये खत्म करके फिर हम ये प्रेजेंटेशन देंगे, ठीक है? ये जरा बोले, आंसा बोले ऊंची आवाज से, दूर तक आवाज है, उसका फायदा है, आपको फायदा है इसका, बोले अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इसमी ज़ैनब व अना मिन पेशावर पाकिस्तान। इस तरह बोलना है, ठीक है? 100% इस तरह बोलना है। चलो बोलो अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इसमी ज़ैनब व अना मिन पेशावर पाकिस्तान। बस इस तरह बोलना है। बोला तुमने किसे बोली? अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इसमी ज़ैनब व अना मिन पेशावर पाकिस्तान। जमील जिद्दन माशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इसमी ज़ैनब व अना मिन पाकिस्तान। अना मिन पेशावर पाकिस्तान। जमील। ओके, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो हु बोलेंगे आखिर में जब रुकना है आपने तो हु को छोड़ देना। बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। या उख्ती फातिमा मन जज़ीरतुन निदा, कैफ़ हालुकी यौम? अना बिखैर अल्हम्दुलिल्लाह व अंती? अल्हम्दुलिल्लाह मा अला मा युराम। अहलन व सहलन। मा हाज़ा या उख्ती? हाज़ा किताब? ला हाज़ा अल्बम युसरती। अल्बम युसरती? नाम। माशाअल्लाह। मा हाज़ा? हाज़ा अबी उसमुहु मोहम्मद हुआ मुदर्रिस। वमन हाज़िही? हाज़िही उम्मी अना तल्लाह हिया मदरसा। वमन हाज़ा? हाज़ा उख्ती उसमुहु उद्रीस व हुआ तालिब फी जामिया। वमन हाज़िही? हाज़िही उख्ती तालिबतुन फिल जामिया। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। वमन हाज़ानी? हाज़ानी अजुज़ानी व जिद्दानी अब्दुल हमीद व कुलसूम। शुक्रन। अफ़वन। खैर, सबाह अन्नूर। तफद्दल जवाज़ सफ़र। मा सबब ज़ियारा? ज़ियारत अमल। मा मेहनतो? मुहंदिस। कम मुद्दतुल इक़ामा? शहर। तुक़ी हुना मिन फ़ज़लिक? नअम। शुक्रन। तो शुक्रन तफद्दली जवाज़ सफ़र। शुक्रन। अफ़वन इक़ामा तय्यबा। ला बअस। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इसमी ज़ैनब मस्मुक? अना फातिमा। कैफ़ हालुक या उख्ती फातिमा? अना बिखैर अल्हम्दुलिल्लाह। कैफ़ अंती? अना बिखैर अल्हम्दुलिल्लाह। मिन ऐन अंती? अना मिन त्रिनिदाद। त्रिनिदाद। ऐन त्रिनिदाद? त्रिनिदाद जज़ीरा फिल बहर करीब। माशाअल्लाह। हल अंती त्रिनिदादी? नअम अना त्रिनिदाद। वमन ऐन अंती? अना मिन सूडान। अना सूडानी। अना मुदर्रिसा व अंती? अना त्वालिबा। माशाअल्लाह। अहलन व सहलन मरहबा। शुक्रान। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इसमी शाहीन मस्मुकी? अना फातिमा। कैफ़ हालुक या उख्ती फातिमा? बिखैर अल्हम्दुलिल्लाह। कैफ़ अंती? अना बिखैर वल्हम्दुलिल्लाह। मिन ऐन अंती? अना मिन त्रिनिदादी। ऐन त्रिनिदाद? ऐन त्रिनिदाद? त्रिनिदादी जज़ीरा फिल बहर करीब। माशाअल्लाह। हल अंती त्रिनिदादी? नअम अना त्रिनिदादी। वमिन ऐन अंत? अना सूडान। अना सूडानी। अना मुदर्रिसा व अंती?
أنا طالبة في جامعة. مرحبا مرحبا، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. شكرا. صباح الخير. صباح النور. تفضل جواز السفر. ما سبب الزيارة؟ زيارة أمل. ما مهنته؟ مهندسة. كم مدة الإقامة؟ شهر. توقعي هنا من فضلك. نعم. شكرا. تفضلي جواز السفر. شكرا. عفوا، إقامة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله. اسمي فاطمة، أنا من باكستان، أنا طالبة وأنا عازبة. أنا أسكن في بشاور. أنا أتعلم اللغة العربية في مركز اللغات. أنا أحب اللغة العربية لأفهم القرآن. هذه لغة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وهذه لغة أهل الجنة. جميل. أسكني नहीं أسكن، أنا أسكن في زرقر آباد بشاور. و إذن أهل الجنة، أهل الجنة هنا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟ أنا بخير، أنت كيف حالك؟ الحمد لله أنا بخير. صباح الخير. صباح النور. مساء الخير. مساء النور. أهلا وسهلا. أهلا بكم. مرحبا. مرحبا بكم. مرحبا. شكرا. عفوا. عفوا. لا بأس. إلى اللقاء. مع السلامة. مع السلامة. مع السلامة. مع السلامة. شكرا جزيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي زينب. أهلا وسهلا في مركز اللغات. أنا من باكستان. أنا طالبة، أنا عازبة. أسكن في بشاور. أنا أتعلم اللغات العربية لأفهم القرآن. ما شاء الله. نعم. هذه نعم. وهذه هذه لغة. هذه لغة الرسول وهذه لغة الجنة. جميل جدا ما شاء الله. اللقاء. إلى اللقاء. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟ أنا بخير الحمد لله، وأنت؟ الحمد لله أنا بخير. أهلا وسهلا. وأهلا وسهلا بكم. مرحبا. مرحبا بكم. مساء الخير. مساء النور. شكرا. عفوا. عفوا. لا بأس. مع السلامة. مع السلامة. مع السلامة. شكرا. شكرا جزيلا. السلام عليكم ورحمة الله. اسمي كلثوم وأنا من باكستان. أنا طالبة وأنا مسلمة. أنا عازبة. أنا أتعلم اللغة العربية في مركز اللغات. أنا أحب اللغة العربية لأفهم القرآن. هذه لغة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهذه لغة أهل الجنة. لي إخواني ولي إخوتاني. عمري 15. نعم. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف حالكم؟ أنا بخير الحمد لله، وأنت يا أستاذ؟ أنا بخير الحمد لله على ما يرام. أهلا وسهلا. مرحبا. أهلا بكم. كيف الحال؟ أنا بخير. جميل جدا ما شاء الله. صباح الخير. صباح النور. مساء الخير. مساء النور. مساء النور. جميل جدا ما شاء الله. مع السلامة. مع السلامة. شكرا. عفوا. عفوا. لا بأس. لا بأس. جميل جدا ما شاء الله. ممتاز ممتاز. شكرا. تفضلي.
أنا طالبة وأنا متزوجة لي بنتان وولدان أسكن في بشاور. أتعلم اللغة العربية في هذا الأيام. أولا ذكر الدرس اليوم ما تسمى التاو درس الجديد. اللغة المستعملة في بيتنا البشتو وأنا نحن ونستعمل العربية. والسلام عليكم سنلتقي في ماذا؟ اوكي. سنلتقي في ماذا؟ فيما بعد. إلى اللقاء. إلى اللقاء. एक लफ्ज़ है अतअल्लम। अतअल्लम ही नहीं होता, अतअल्लम। मर्द औरत दोनों के लिए अतअल्लम। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। आप मुझे कुछ सवालों के जवाब दें। एक मिनट, थोड़ी खामोशी की बात ना, ताकि मैं काट सकूँ उसको। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैफ हालुक? أنا بخير الحمد لله وأنت؟ अल्हम्दुलिल्लाह अना बिखैर। صباح الخير। صباح النور. مساء الخير। مساء النور. شكرا। عفوا. عفوا। شكرا. لا بأس. لا بأس. جميل جدا ما شاء الله. شكرا شكرا أختي، تفضلي اجلس.